बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा नाम अहमद अकील है। आप देख रहे हैं प्रॉपर्टी विजन टीवी। द पावर ऑफ सब कॉन्शियस माइंड एक बहुत ही खूबसूरत किताब है जो कि डॉक्टर जोसेफ मर्फी ने लिखी है। सब कॉन्शियस माइंड को बहुत ही खूबसूरती से डिस्कस किया गया है। दरअसल हमारा जो ये लॉजिकल ब्रेन है ना, ये 10% होता है, 90% सब कॉन्शियस माइंड होता है, लेकिन हम उससे काम नहीं ले रहे होते। और जो सब कॉन्शियस माइंड है ये 24 आवर काम करता रहता है। हम रात को थक के सो जाते हैं तो ये काम करता रहता है। ये दरअसल होता क्या है, ये वो सब कॉन्शियस माइंड के अंदर जो हमारी पिक्चर होती है ना, वो हमने सब कॉन्शियस को दी होती है कि भाई हम ये हैं, या हम इतना ही तरक्की करेंगे, इतना ही आगे बढ़ेंगे ज़िंदगी के अंदर। वो सब कॉन्शियस में हमारे फीड होता है। इसी वजह से हम उसी आगे नहीं बढ़ सकते, ज़िंदगी में तरक्की नहीं कर सकते। इसको जो सब कॉन्शियस माइंड में चीज़ों को डालने की एफर्मेशंस हैं, उसके लिए एक प्रैक्टिस ये भी है कि सोने से 5 मिनट पहले जो है ना, हम सब कॉन्शियस माइंड को अच्छे जो ख्यालात हैं, अच्छी बातें जो है वो डिस्कस करें अपने जहन के साथ, सब कॉन्शियस माइंड के साथ। क्योंकि उस वक्त जब हम सोने लगते हैं उससे 5 मिनट पहले ये सब कॉन्शियस माइंड जो है 95% काम कर रहा होता है। वैसे दिन भर 75% ये काम कर रहा होता है। दिन भर भी हम अच्छी चीज़ें अपने जहन को, अपने बारे में, अपनी चीज़ों के बारे में, ज़िंदगी की वो खूबसूरत जो अल्लाह ने नेमतें हमें बख्शी हैं या जो पॉसिबिलिटीज़ हैं, वो अगर हम अपने आप को बताते रहें तो वो सब कॉन्शियस माइंड में हमारे फीड हो जाती हैं। जितनी बीमारियां हैं ना, वो इस वजह से हैं कि वो सब कॉन्शियस माइंड के अंदर जो है ना, हमारी बीमारियां, हमारी नफ़रत है लोगों के लिए, हम चीज़ों के बारे में जो गलत सोचते हैं वो सब कॉन्शियस माइंड में रहता है। जब तक कि उसको क्लीन ना करें तो तब तक हम सेहतमंद नहीं हो सकते, और इसलिए हम बीमार रहते हैं, और बीमारी की ये बहुत बड़ी वजह है। एक मिरेकल माइंड के नाम से एक किताब भी है, एक बंदे के बारे में कि जो अमीर बंदा था, हाँ, वो हेलीकॉप्टर से गिर गया था, उसको बहुत शदीद चोटें आई थी। दुनिया के तमाम मेडिकल साइंस डॉक्टर्स ने उसको लाइलाज कर दिया था कि ये नहीं सही हो सकता, लेकिन उस शख्स ने अपने आप को एम दिया कि मैं आज से 8 महीने बाद जो क्रिसमस है उसके ऊपर मैं खुद उठ के चल के जो है वो क्रिसमस सेलिब्रेट करूँगा। तो मेडिकल साइंस फेल हो चुकी थी, उसने अपने सब कॉन्शियस को ये इतना स्ट्रॉन्ग मैसेज दिया कि 8 महीने के बाद मैं डेफिनेटली उठूँगा, चलूँगा और मैं अपने पाँव पे खड़ा होऊंगा। वो वैसा ही हो गया। मिरेकल माइंड के नाम से अगर आप ये सर्च करें तो इस किताब के बारे में आपको मालूम हो सकता है। 2 लड़कों के बारे में भी इस किताब में बताया गया है कि जो अमेरिका से बाहर रहते थे, और एक का जहन ये था कि ज़िंदगी में जो भी है हासिल करना है वो छीन झपट के हासिल करना है। यानी ज़िंदगी जो है वो इस तरह है कि जिसने जो हासिल करना है वो छीनना है किसी से, किसी को धोखा देना है, किसी को मात देनी है, किसी से वो उठाना है। तो उसके जहन में ये था। दूसरे लड़के के जहन में ये था कि नहीं, ज़िंदगी में हमने जो भी हासिल करना है, हमने वो अच्छे रास्ते पे चलते हुए हम हासिल कर सकते हैं। तो पहले वाला बहुत बड़ा क्रिमिनल बन गया, और दूसरा वाला जो है वो कोशिश करके अमेरिका में दाखिल हो गया, और अमेरिका जाने के बाद उसने बहुत बड़ी कामयाबी और तरक्की हासिल की लीगल वेज के ज़रिए अमेरिका पहुंचने के बाद। तो वो जो, क्योंकि उसके सब कॉन्शियस में, माइंड में यही फिट था कि भाई तरक्की जो है वो गलत तरीके से ही हो सकती है। जैसे आज हम आमतौर पे हम तरक्की पजीर मुल्क कहा जाता है ना हमें, हमारे लोगों का यही ख्याल है कि कारोबार के अंदर भी कोई धोखाधही, कोई फ्रॉड करने वाला होगा तो वही कुछ हाल है। इस मुल्क में तरक्की वही करता है जो फ्रॉडिया हो। यानी ये हमारे ना चाहते हुए हमारे सब कॉन्शियस माइंड के अंदर ये दाखिल है। जैसे हमें ये बता दिया गया कि ये मुल्क तरक्की नहीं कर सकता, इसमें जरदारी और शहबाज शरीफ के अलावा कुछ तो चौथा लीडर ही, तीसरा लीडर ही नहीं है। अगर एक है तो वो किसी काबिल नहीं है, उसको एक ख़त के ज़रिए उठा के एस्टेब्लिशमेंट में बाहर किया। ये हमारे सब कॉन्शियस माइंड में है कि हमारी कोई हैसियत नहीं है, या तो जनरल बाजवा की हैसियत है या अमेरिका की हैसियत है, बस उसके अलावा कोई तीसरा बंदा, कोई तीसरी ताकत नहीं है इस मुल्क में। ये हमारे सब कॉन्शियस में बैठा दिया गया है। इस वजह से हम पस्ती का शिकार हैं। जब हर बंदे के सब कॉन्शियस में ये निकल गया ना कि ताकत का चश्मा अल्लाह ताला की ज़ात है, और अल्लाह ने हमें सलाहियत के साथ पैदा किया, तो क्या बाजवा और क्या अमेरिका, कोई भी नहीं ठहर सकता। लेकिन अनफॉर्चुनेटली हमारे सब कॉन्शियस माइंड में ये बता दिया गया कि इस मुल्क का जो आर्मी चीफ है वो सबसे ज़्यादा स्ट्रांग है, वो, और बाकी कोई अदारा किसी जोगा नहीं है, कोई बंदा किसी की कोई ताकत और सलाहियत नहीं है। दिस इज़ वेरी अनफॉर्चुनेट। तो ये सब कॉन्शियस माइंड है कि जिसके अंदर हमें बता दिया गया कि हम गरीब ही रहेंगे, हमारी गुर्बत जो है
ہم غربت سے نہیں نکل سکتے. ہم بھیک مانگتے رہیں گے IMF سے, ورلڈ بینک سے اور ان سے جا کے, اور پھر ہم ابھی بھی ڈالا جا رہا ہے کہ ہمارے اثاثے ختم ہوں گے, جو نیوکلیر اثاثے ہیں, اور ہماری جو عزت و توقیر ہے اور بھی نیچے گرے. یہ سب کانشیس مائنڈ میں ہمیں ڈالا جا رہا ہے انفارچونیٹلی تھرو میڈیا, جو کہ باعث میڈیا ہے, جو کہ پیسے لینے والا ہے. دیکھیں نا, جو بندہ کرپشن کے لیے اس ملک کے اندر آگے بڑھنا چاہتا ہے وہ ٹی وی چینل خرید لیتا ہے, کیونکہ یہ سب سے بڑی, یہ بھی طاقت کے وہ ہے. تو یہ سب کانشیس مائنڈ کے اندر وہ ہے. ایک بندہ, اس کتاب میں اور بھی لکھا ہوا ہے کہ ایک لڑکا تھا جو کہ رائٹر کو ملنے کے لیے آیا. اس نے کہا کہ میں اپنی کلاس میں نالائق ہی رہتا ہوں, مجھے لگتا ہے کہ میں ڈفر ہوں, نالائق ہوں, اور اس طرح ہی ہوں شاید. تو رائٹر نے اس کو سمجھایا اور اس کو ایک افرمیشن دی, جس میں اس نے کہا کہ آپ نے اپنے آپ کو دہرانا ہے کہ میں ایک اچھا انسان ہوں, میرے اندر صلاحیتیں ہیں, میں محنت کروں گا تو میں بھی آگے بڑھ جاؤں گا, اور اس دنیا میں بہت ساروں کے لیے مواقع موجود ہے. تو وہ لڑکے نے جب افرمیشنز یہ روز اپنے ساتھ بولنا شروع کیا, تو فائنلی وہ جو ہے نا وہ بچہ ذہین ہو گیا, بریلینٹ ہو گیا, اور اپنی کلاس میں اچھا ہو گیا, اور آل ٹوگیدر بدل گیا. تو سب کانشیس مائنڈ کی جو پاور ہے یہ بہت بڑی پاور ہے. یعنی یہ وہ ڈیوائن پاور ہے جو کہ ہم اس سے استفادہ نہیں کر رہے ہوتے ایز اے ہیومن بینگ. جتنا زیادہ کوئی اس کے اوپر ایمفسائز کرے تو اس کو سمجھ آتی ہے کہ جس طرح ہم آکسیجن ہے نا, جسے ہم آکسیجن انہیل کر رہے ہیں, اور یہ پتے, یہ جو پودے ہیں فری آکسیجن ہمیں دیتے ہیں, اس طرح پوری فضا کے اندر پیسہ ہے, وسائل ہیں, جتنے وسائل ہم حاصل کرنا چاہیں وہ اس فضا کے اندر ہیں. لیکن یہ اس کو نظر آتے ہیں جس کی سب کانشیس جو پاور ہے نا, اس کو وہ استعمال کرتا ہے, اور وہ اپنی سب کانشیس مائنڈ جو ہے اس کو یوٹیلائز کرتا ہے, اس کو بروئے کار لاتا ہے, اور بہت ساری دنیا یہ نہیں کرتی. اس وجہ سے وہ وہیں رہ جاتے ہیں, اور کچھ لوگ جو ہے وہ بہت کامیاب ہو جاتے ہیں. افرمیشن کے بارے سے بہت ہی زبردست بات اس میں بتائی گئی ہے کہ ہم خود اپنے آپ کو دہراتے ہیں چیز. ایسا ہے نا کہ اگر ہم نے کوئی بھی سب کانشیس مائنڈ میں کوئی چیز فیڈ کرنی ہے نا, تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ ایک تو سونے سے پہلے 5 منٹ پہلے ہم اس بات کو دہرائیں کہ میں اس پاکستان کا ایک عظیم بزنس مین بنوں گا, ایک عظیم بزنس لیڈر بنوں گا, ایک بڑا انڈسٹریز بنوں گا, ایک بڑا بلڈر بنوں گا. یہ تو اپنے آپ کو ہم دہرائیں. پھر ڈیورنگ دا ڈے بھی اس چیز کا اظہار کرتے رہے اپنے مائنڈ کے اندر, سب کانشیس مائنڈ کے اندر. یعنی جتنی بڑی ہم سوچیں گے اور اپنے آپ کو یقین دلائیں گے کہ یہ ممکن ہے, اور بہت سارے لوگوں نے اس طرح کیا بھی ہے, اتنا ہی جلدی ہم جو ہے نا اس پوزیشن کو طرف جانا شروع کریں گے, اور وہاں ہم پہنچیں گے, اور اتنی ہم ترقی کرنا شروع کریں گے. دا پاور آف سب کانشیس مائنڈ بہت ہی زبردست کتاب ہے جو کہ ڈاکٹر جوزف مرفی نے لکھی ہے, اور انہوں نے بڑا خوبصورت طریقے سے چیزوں کو بڑا خوبصورت طریقے سے جو ہے وہ ہمیں سمجھایا, اور بہت سمجھ آنے والی کتاب ہے, اور اس میں بہت سارے اور پہلو ہیں جس کو جاننا بھی ضروری ہے تاکہ ہم اپنی زندگی کو دا پاور آف سب کانشیس, یعنی سب کانشیس کی طاقت کے ساتھ جو ہے ہم اور آگے لے کے جائیں, اور دنیا کے اندر جو وسائل ہیں, طاقت ہے, جو دنیا کے اندر جو صحت ہے, جو ہیپینس ہے, اس کو ہم ایکسپلور کر سکیں, اور اس سے ہم بینیفٹ اٹھا سکیں. پراپرٹی ویژن ٹی وی دیکھنے کا بہت بہت شکریہ. اور ہاں, یہاں میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں, پراپرٹی ویژن کا جو ہمارا ایڈیشن ہے وہ سال کے 12 ایڈیشن آپ کو صرف 1000 روپے کے اوپر مل سکتے ہیں. آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے پاس یہ سافٹ کاپی میں آ جائے اور آپ اس کو اپنی ایز میں پڑھ سکیں اور مختلف چیزوں کو غور کر سکیں, ہمیں آپ واٹس ایپ کیجئے تاکہ ہم آپ کو وہ بھیج سکیں. اور آپ صرف 1000 روپے میں ہمارے 12 ایڈیشن پورے سال کے 2022 کے آپ کو مل جائیں گے, اور آپ کے لیے وہ بہت ہی زبردست انفارمیشن ہوگی. آپ کسی کے ساتھ شیئر بھی کر سکتے ہیں, اپنے لوگوں کے ساتھ بھی, تاکہ آپ وہ کانٹینٹ پڑھیں, وہ مواد پڑھیں گے. جس طرح آپ اچھا کانٹینٹ پڑھیں گے کہ کیسے پیسہ کمانا ہے, کیسے پیسے کو ملٹیپلائی کرنا ہے, کیسے پیسے کی ٹیک کیئر کرنی ہے, کیسے پیسے کو جو ہے نا وہ صحیح جگہ پہ ڈائریکشن پہ لگانا ہے, کیسے ایسٹس بنانے ہیں, اثاثوں سے کس طرح کمانا ہے, اور وہ کمانے کے بعد ان پیسوں کو کس طرح سے انویسٹ کرنا ہے. اس طرح کی بہت ہی زبردست انفارمیشن جو ہے وہ ریئل اسٹیٹ کے حوالے سے ہم پراپرٹی ویژن کے میگزین کے اندر پبلش کرتے ہیں, اور وہ ہم آپ کو انشاءاللہ بھیجیں گے. صرف 1000 روپے میں 12 ایڈیشن آپ کو ملیں گے.